बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मुअज़्ज़म अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल्लाह करीम चैनल में आपको है खुश आमदीद। चैनल को आपने लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है और घंटे का बटन आपने दबा देना है, मंड देना है, यानी कि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो वीडियो करेंगे आगाज़। उससे पहले एक बार पढ़ना है आपने दुरूद शरीफ, जो कहे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अगर हम कामयाबी चाहते हैं इस दुनिया में भी आखिरत में भी, दोनों जहां में हमको कामयाबी चाहिए, तो ये दुरूद शरीफ हर हाल में पढ़ना है और डेली का 1000 बार पढ़ना है। ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाला आदमी ना अल्लाह पाक उसको कभी इस दुनिया में नाकाम करता है और ना आखिरत में। ये इसमें बहुत बड़ी दोनों जहां की है कामयाबी, और इससे बड़ी कामयाबी कोई नहीं है। और सबसे बड़ी कामयाबी जो ना वो है आखिरत की कामयाबी। दुनिया की कामयाबी तो टेम्परेरी है, तो हमें फ़ोकस ज़्यादा करना चाहिए आखिरत की कामयाबी में। तो ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाला अल्लाह पाक उसको दोनों जहां में करता है कामयाब। सही है भाई। इसलिए आपने पढ़ना है डेली का कम से कम 1000 बार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, जिसका तर्जुमा है कि ए अल्लाह तो रहमत नाज़िल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, और तो रहमत नाज़िल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। ये एक दुआ भी है, वजीफ़ा भी है, दुरूद शरीफ भी है। इससे बड़ा कोई वजीफ़ा नहीं है, इससे बड़ी कोई दुआ नहीं। सही है भाई जी। तो इसके साथ करते हम प्यारे से दुरूद शरीफ के साथ करते हैं हम अपनी वीडियो का आगाज़। तो जिस टॉपिक पे आज बात करेंगे वो है स्किल, हुनर। और जो यानी कि बग़ैर स्किल के हैं उनका क्या होता है, जो स्किलफुल हैं उनका क्या होता है। सही है भाई। जिसके बारे में हमारे स्कूलों में कॉलेजों में जो है ना फोकस नहीं दिया जाता, उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता। तो बात करेंगे हम स्किल की। अभी एक मिसाल के तौर पर एक हमारा घर का बच्चा है या कोई स्टूडेंट है, उसने तलीम की है, यानी कि बीए की है या एमए की है, उसने यानी कि अच्छी तलीम हासिल की है, लेकिन उसके साथ उसके पास स्किल नहीं है। तो उसके साथ फिर क्या होता है कि वो स्टार्टिंग में उसका माइंड ही ऐसा होता है कि उसने यही सोचा होता है कि मैंने इतना करके मैंने फ़लानी जगह पे नौकरी करनी है, फ़लानी जगह पे अफ़सर लगना है, ये करना है, वो करना है। तो वो करने के बाद क्या शुरू करता है, नौकरी ढूंढना शुरू कर देता है। तो नौकरी जो है ना आजकल तो वैसे ही जो स्किलफुल आदमी हैं वो कामयाब हो जाता है। जो पढ़ा लिखा ज़्यादा भी होता है, उसके पास स्किल ना हो, वो बेचारा ढूंढता ही रहता है। बहुत से ऐसे आदमी मैंने देखे हैं जो पढ़े लिखे हैं, चाय वाले ढाबों में काम कर रहे हैं, और बहुत से ऐसे मैंने देखे हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, दफ्तर बना के बैठे हुए हैं। इसकी क्या वजह है, स्किल को ऊपर लेके आना है। इसका ये मतलब ही नहीं है कि एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, एजुकेशन भी हो, उसके साथ साथ स्किल होना बहुत ज़रूरी है। मैंने एमए किए, बीए किए, मैंने चाय वाले के पास ढाबे चाय वाले पे काम करते देखे मैंने खुद अपनी गुनाहगार आंखों से। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि आप अच्छी क्लासिफिकेशन अगर चाहते हैं, अच्छी आप तालीम चाहते हैं, उसके साथ साथ आपका स्किलफुल होना भी बहुत ज़रूरी है। इतना ज़रूरी है कि मैं कहता हूँ तालीम से भी ज़्यादा ज़रूरी है। जितनी तालीम ज़रूरी है उससे ज़्यादा वो भी ज़रूरी है। सही है भाई जी। तो हमारे स्कूलों में कॉलेजों में ये तालीम दी नहीं जाती। शुरू से ही उनका माइंड सेट ये बना दिया जाता है कि मैं ये पढ़ के, इतना पढ़ के टीचर लगूँगा, इतना पढ़ के फ़लानी जगह पे नौकरी करूँगा, ये अफ़सर बन जाऊँगा, ये अफ़सर बन जाऊँगा। उनका बिज़नेस की तरफ ध्यान ही नहीं दिया जाता शुरू में, बेस में। तो हम सबको ये देखना है, जो हमारे यानी कि घर में बच्चे हैं, हमने उनका माइंड सेट कैसा बनाना है, उनको डीलिंग करना हमें सिखाना चाहिए। उनका शुरू में ही हमको यानी कि बिज़नेस वाला माइंड बनाना चाहिए, नौकरी वाला नहीं। अभी बात करते हैं जो स्किलफुल आदमी हैं उनकी। अभी जिनके पास स्किल होता है और जिनके पास स्किल नहीं होता, उनमें बहुत सा फ़र्क है। अभी स्किलफुल आदमी है, उसने मैट्रिक की है, तालीम चाहे कम ही है, लेकिन उसके साथ साथ वो एक इलेक्ट्रिकल का काम जानता है, फुल इंजीनियर है। तो ये क्या हो गया, ये जो चीज़ इसने एमए किया या बीए किया उससे ऊपर है।
یہ جہاں بھی جائے گا اپنا میٹرک کا سند شو کرے گا اور اپنی الیکٹریکل کی سند شو کرے گا، وہ آنکھیں بند کر کے ایسے آدمی کو کوئی بھی آدمی رکھ لیتا ہے، بلکہ ایسا آدمی خود اپنا کام بھی کر سکتا ہے۔ اس لیے اپنا اسکلفل ہونا بہت بڑا ایک یعنی کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک علم ہوتا ہے جو اللہ پاک دیتا ہے۔ آدمی جتنی کوشش کرتا ہے اسی حساب سے اللہ پاک اس کو نوازتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو بجائے اس کے کہ ہم اپنے بچوں کو زیادہ نوکری کی طرف زور دیں، اس سے بہتر ہے کہ ان کا بزنس مائنڈ بنائیں۔ شروع میں چھوٹے ہوتے ہی ان کو ڈیلنگ کرنی سکھا دیں، ان کا چھوٹے چھوٹے بزنس میں ان کا یعنی کہ مائنڈ لے کر جائیں، پھر آہستہ آہستہ وہ خود ہی جیسے جیسے گرو ہوتا جائے گا اس کا مائنڈ بھی ویسے ویسے ہی بزنس میں یعنی کہ اوپر جائے گا۔ تو یہ چیز ہمیں کرنی چاہیے۔ ابھی فار ایگزامپل میں دبئی سے ہو کر آیا ہوں، تو وہاں پہ میجورٹی جاتی ہے نوکری ڈھونڈنے کے لیے۔ کرتے کیا ہیں لوگ، کام تو آتا نہیں ہے، ایسے ہی وزٹ پہ چلے جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے گھومتے ہیں۔ کوئی آدمی پوچھتا ہے تو پوچھتے ہیں کہ ہم کچھ بھی کر لیں گے، وہ ان کو کہتے ہیں کہ وہ آدمی ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کام کر سکتے ہو، کوئی کام آتا ہے، کوئی اسکل ہے، کوئی کیا کرتے ہو، کہتے ہیں کچھ بھی دے دیں کر لیں گے۔ تو اس طرح کوئی بھی وہاں ان کو نوکری ملنے میں مشکل ہوتی، کوئی بھی نہیں دیتا۔ اور جو آدمی یہاں جس کو اسکل فل ہوتا ہے الیکٹریکل کا یا الیکٹرانک کا یا ٹیکنیشین ہے یا کوئی بھی ایسا کام ہے جو اسکل میں ہے، تو اس کو کمپنی والے کیا کرتے ہیں، ویزا بھی فری دیتے ہیں، حتیٰ کہ ٹکٹ بھی ان کو فری مل جاتی ہے، اور ان کی سیلری بھی زیادہ ہوتی ہے، اور ان کو نوکری بھی آسانی سے مل جاتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اسکل جو ہے نا یہ آدمی کو اوپر لے کر جاتی ہے۔ حتیٰ نہ کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ اسکل کا ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ کے پاس میٹرک تعلیم ہے، آپ اسکلفل ہیں، آپ وہ بی اے ایم اے والے سے اوپر کے افسر بن جائیں گے۔ آپ کے پاس ایم اے بی اے ہے، آپ اسکلفل نہیں ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جو اسکلفل ہے وہ بالکل ہی 5-6 پڑھا ہوا ہے، آپ سے وہ بھی اچھا ہے، وہ اس کو لوگ دوڑ کر رکھیں گے اور اچھی سیلری بھی دیں گے اور اس کی رسپیکٹ بھی کریں گے۔ تو یہ چیز ہے۔ تو ہم کو کیا کرنا چاہیے، اسکل فل خود کو بننے کے لیے ایفرٹ، محنت، اپنے بچوں کو بنانے کے لیے ایفرٹ محنت کرنی چاہیے، تاکہ فیوچر میں ان کا بھی فائدہ ہو اور ہمارا بھی فائدہ ہو۔ صحیح ہے جی؟ تو یہ چیز ہی میرا یہی مقصد تھا آج کی ویڈیو کا، کہ ہم تعلیم کے ساتھ ساتھ اسکل کے اوپر بھی فوکس کرنا چاہیے، تاکہ ہمارے آنے والی نسل جو ہے نا اس کو کوئی مشکل، کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ ٹھیک ہے جی؟ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ درود شریف آپ نے پڑھ لینا ہے، لاسٹ میں بھی فرسٹ میں بھی، اور اسی میں اللہ پاک نے لکھی ہے دونوں جہاں کی کامیابی۔ اور دوسری بات، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کا اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے پیسہ بنتا رہے، اکاؤنٹ آپ کا چلتا رہے، تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے، اپنا ایک چھوٹا سا یوٹیوب چینل کریٹ کریں۔ اس کے اوپر آپ کو کوئی بھی کام آتا ہے، اچھا سا کام جو صدقہ جاریہ بن جائے، اسی کے اوپر آپ ویڈیو بنائیں اور اپلوڈ کرنا شروع کر دیں، جس سے لوگوں کا فائدہ ہو، لوگوں کا بھی فائدہ ہوگا، اللہ پاک آپ کا بھی فائدہ کرنا شروع کر دے گا۔ کام کچھ ایسا کر جائیں کہ ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمارا وہ نیکیوں کا سلسلہ چلتا رہے۔ ٹھیک ہوگا جی؟ تو اسی کے ساتھ مجھے معظم علی کو اللہ کریم چینل کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔